बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं हैदर हयात खान। आज के इस वीलॉग में हम आपको बताएंगे कि निगरान हुकूमत इस वक्त चार्ज संभाल चुकी है। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब चार्ज संभाल चुके हैं। आने वाले कुछ घंटों में या एक दो रोज के अंदर निगरान काबीना को हतमी शक्ल दी जाएगी। कुछ नाम सामने आए हैं निगरान काबीना के हवाले से, वो आपके साथ शेयर करेंगे कि कौन कौन लोग हैं जो एक्सपेक्टेडली अगली केयर टेकर सेटअप में होंगे, और फिर उन लोगों को सामने रखते हुए हम ये एनालाइज करेंगे कि क्या ये केयर टेकर सेटअप ये लंबा चल सकता है या जो ड्यू टाइम है उसमें इंतखाबात का इनकाद मुमकिन है। ये केयर टेकर सेटअप ड्यू टाइम में इंतखाबात का इनकाद मुमकिन बना पाएगा। ये हम उन नामों को सामने रखते हुए डिस्कस करेंगे। एक चीज तो क्लियर है जिसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी साहब ने भी कहा कि अब चूंकि नोटिफाई हो चुके हैं सेंसस के रिजल्ट्स, तो अब इसके बाद डीलिमिटेशन होगी। तो डीलिमिटेशन के बाद अगले 90 रोज के अंदर इंतखाबात का इनकाद मुमकिन नजर नहीं आता। गो के मुश्किल नहीं है, हर डिस्ट्रिक्ट में हल्का बंदियां करनी। इलेक्शन कमीशन ने एक टेबल के ऊपर पूरे पाकिस्तान का नक्शा बना रखकर उसकी हल्का बंदियां नहीं करनी, हर डिस्ट्रिक्ट में अपनी हल्का बंदियां देनी है। फिर आगे डिविजन तक जाएगा मामला, फिर जो है वो आगे सूबों तक जाएगा, क्योंकि हर डिवीजन में हल्के क्लोज हो जाते हैं। कोई हल्का ऐसा नहीं है, मां सवाए उन हल्कों के जो नई तहसीलें या नए जो डिस्ट्रिक्ट्स बने थे उनके अंदर हल्के जरूर तकसीम होते हैं और वहां पर ही थोड़ा सा काम होने वाला है। अदरवाइज बाकी हल्के जिनका एरिया, जिनकी जो ऑलरेडी पता है कि ये वाला हल्का यहाँ पर ये इसकी बाउंड्री है, यहाँ आगे से दूसरा हल्का शुरू हो जाता है, वहां पर कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो वहां पर सिर्फ होने कि इस गांव की इतनी आबादी है, इस म्यूनिसिपल कमेटी की इतनी आबादी है, स्टूडेंट काउंसिल की इतनी आबादी है, तो उस आबादी के तनासब से उसको एडजस्ट करना है हल्कों के अंदर। अदरवाइज हल्के एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट में नहीं जाने तो मुश्किल काम नहीं है। अगर इलेक्शन कमीशन की नीयत हो तो ये एक हफ्ते का मैक्सिमम काम है जिसमें डिलिमिटेशन हो जाएंगे। मैंने एक हफ्ता भी मैक्सिमम का है, नीयत हो तो उससे पहले भी काम हो सकता है। तो अगर इलेक्शन कमीशन नीयत से काम करे तो इंतखाबात का इनकाद वक्त पर मुमकिन है। लेकिन यहाँ पर चूंकि नीयत का फुकदान होता है इदारों के अंदर जो काम करना होता है जिन्होंने, तो हम उसको सामने रखते हुए और जो एक्सपर्ट्स का एनालिसिस है उसको सामने रखते हुए अगर बात करें तो कह रहे हैं जी कि फरवरी मिड तक मामला हतमी तौर पर जो है वो कंक्लूड हो जाएंगे और फरवरी एंड में इलेक्शंस हो सकते हैं। तो एक तो ये चीज है। अब हम बात करें कि जो केयर टेकर सेटअप है इसमें कैबिनेट का हिस्सा, वफाक में कैबिनेट का हिस्सा कौन होगा। हमने देखा कि बहुत अरसे से नाम गर्दिश कर रहा था डॉक्टर हफीज शेख साहब का कि वो पाकिस्तान आए हैं, उनके इधर उधर दोस्तों के साथ मुलाकातें हुई हैं, तो हफीज शेख साहब जो है वो मुमकिन तौर पर निगरान वजीर आजम हो सकते हैं। लेकिन अनवारुल हक काकड़ साहब का नाम जो है वो सामने आया अचानक, और हफीज शेख साहब के बारे में फौरी तौर पर रूमर्स जो है वो जो नई गर्दिश करना शुरू हुई वो ये थी कि हफीज शेख साहब वुड बी द इंटरिम फाइनेंस मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, यानी वो निगरान वजीर खजाना होंगे पाकिस्तान के। पहले भी वजीर खजाना रह चुके हैं। फिर जलील अब्बास जिलानी साहब का नाम आया जी कि बहुत मजबूत नाम है, उनकी वजीर आजम से मुलाकात हो गई है। तो जिलानी साहब जो हैं वो एक्सपेक्टेडली इंटरिम फॉरेन मिनिस्टर होंगे पाकिस्तान के। जिलानी साहब का एक फॉरेन ऑफिस का एक बड़ा वसी एक्सपीरियंस है, वो पाकिस्तान के भारत में भी अमेरिका में भी पाकिस्तान के सफीर के तौर पर खिदमत अंजाम दे चुके हैं। फिर सेक्रेटरी खारजा भी रहे हैं, इंपॉर्टेंट पोजीशंस पे रहे हैं। यूसुफ रजा गिलानी साहब के साथ जो उनकी रिश्तेदारी है वो एक प्लस पॉइंट है। तो जलील अब्बास जिलानी साहब का नाम आ रहा है कि वो भी केयर टेकर सेटअप का हिस्सा होंगे। फिर शुएब सडल साहब का नाम है कि वो केयर टेकर सेटअप का हिस्सा होंगे। एहसन भून साहब फॉर्मर प्रेसिडेंट है सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के, और नवाज शरीफ साहब के केस के अंदर उस वक्त जब वो प्रेसिडेंट थे सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के, तो बड़ा स्ट्रॉन्ग मौकफ गवर्नमेंट के खिलाफ एहसन भून साहब का सामने आता रहा है। और ये चूंकि उस ग्रुप का वकला के उस ग्रुप का हिस्सा है जो नून लीग के निस्बतन क्लोज समझा जाता है, आजम नजीर तारड़ साहब, एहसन भून साहब, ये वो ग्रुप है। तो एहसन भून साहब का नाम सामने आ रहा है कि वो इंटरिम गवर्नमेंट का हिस्सा होंगे एज लॉ मिनिस्टर। अच्छा, इससे पहले एहसन भून साहब का नाम केयर टेकर पंजाब, चीफ मिनिस्टर पंजाब के लिए भी नाम आया था, लेकिन भून साहब ने तब रिफ्यूज कर दिया। तो अब देखना होगा कि क्या भून साहब अब ये जिम्मेदारियां जो है वो उनका बोझ जो है वो उठाते हैं या नहीं। फिर फॉर्मर इंटीरियर मिनिस्टर बलूचिस्तान सरफराज बुगटी साहब जो इस वक्त सेनेट के मेंबर हैं, उनका नाम सामने आ रहा है कि वो केयर टेकर कैबिनेट का हिस्सा होंगे। जुल्फिकार चीमा साहब फॉर्मर आईजी हैं, बहुत मंजे हुए ब्यूरोक्रेट हैं, बड़े लर्नर्ड आदमी हैं, उनका नाम आ रहा है चीमा साहब का कि वो केयर टेकर सेटअप का हिस्सा होंगे। अच्छा, चीमा साहब की भी एसोसिएशन डायरेक्टली तो नहीं लेकिन इनडायरेक्ट एसोसिएशन उनकी भी मुस्लिम लीग नवाज के साथ है। उनके भाई बड़े इफ्तिखार चीमा साहब वो नून लीग के जो है वो रुकने कौमी असम्बली रह चुके नून लीग के टिकट पर। फिर उनके बाद उनके भाई डॉक्टर निसार चीमा साहब वो भी बहुत लर्नर्ड आदमी है, बहुत बेहतरीन आदमी है, बहुत शरीफ आदमी है। और पाकिस्तान में खासतौर पर सेंट्रल पंजाब के अंदर पॉलिटिशियंस की जो एक रेपुटेशन बनी होती है, इनके हल्के में
ان کے مخالفین بھی ان کی تعریف کرتے ہیں اس فیملی کی کہ یہ فیملی کسی کے اوپر بیجا جو ہے وہ کوئی FIRs نہیں کرواتے, کسی کو پریشرائز نہیں کرتے, پڑھی لکھی فیملی ہے. تو ذوالفقار چیمہ صاحب جن کے بھائی ڈاکٹر نثار چیمہ صاحب وہ نون لیگ کے ٹکٹ پر قومی اسمبلی کے رکن تھے, ان کا نام بھی آ رہا ہے کہ وہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ میں موجود ہوں گے. اچھا, اگلا نام بڑا انٹرسٹنگ ہے. عمران خان صاحب کے قریبی دوست, عمران خان صاحب کے بہت قریبی دوست, جنہوں نے اقتدار میں عمران خان صاحب کو چھوڑا, اور پھر ہم نے دیکھا کہ عمران خان صاحب کا زوال جب شروع ہوا تو اس سے تھوڑا سا پہلے انہوں نے عمران خان صاحب کا ساتھ چھوڑ دیا تھا. فیصل وافڈا صاحب, فیصل وافڈا صاحب کے حوالے سے بھی یہ خبریں ہیں کہ فیصل وافڈا صاحب would be the part of interim caretaker set up in the federation. تو فیصل وافڈا صاحب وہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ کا حصہ ہو سکتے ہیں وفاق میں. پھر ان کے بعد میجر ریٹائرڈ خرم روکھڑی صاحب جو اس وقت استحکام پاکستان پارٹی کا حصہ ہیں. روکھڑی صاحب وہ بھی ہم نے دیکھا کہ عمران خان صاحب کا جب معاملہ کھل کے سامنے آئے سائفر والا معاملہ, اس کے بعد جب بیک ڈور ڈپلومیسی PTI نے اپنے طور پر شروع کی تو روکھڑی صاحب سامنے آئے, اور روکھڑی صاحب کے بارے میں یہ کہا گیا کہ ہی از ون آف دا فاؤنڈنگ ممبرز آف پاکستان تحریک انصاف, لیکن اب وہ عمران خان صاحب کے بہت خلاف ہیں, اور عمران خان صاحب کے خلاف ہی بننے والا یہ جو ایک اتحاد تھا, ایک جو بعد میں پولیٹیکل پارٹی کی شکل اختیار کر گیا, استحکام پاکستان پارٹی, اس پارٹی کا حصہ ہیں. تو روکھڑی صاحب کا نام بھی آ رہا ہے کہ وہ حصہ ہوں گے اگلے کیئر ٹیکر سیٹ اپ کا. اگلا نام ہے جی شاہد خان افریدی کا, پاکستان کے منجھے ہوئے جو ہیں وہ کرکٹر تھے, اور بوم بوم افریدی کے نام سے ان کو دنیا جانتی ہے. جب میدان میں آتے تھے تو لڑکیاں جو ہے ان کا الگ افریدی کی طرف دھیان ہوتا تھا, اور سیکنڈلی جو کرکٹ فینز ہیں وہ انتظار کرتے تھے کہ افریدی آج کم از کم 15-20 گیندیں کھیل دے, کیونکہ افریدی کے 15-20 گیندوں کا مطلب تھا کہ 3-4 چھکے یا 3-4-5 باؤنڈریز ہوں گی ان کے اندر. تو شاہد خان افریدی صاحب وہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ کا ممکنہ طور پر حصہ ہو سکتے ہیں. قاری صداقت علی صاحب, اس کے بعد مشتاق شکھیرا صاحب فارمر IG ہیں, ابصار عالم صاحب فارمر چیئرمین پیمرا ہیں, سینئر صحافی ہیں. ان کے علاوہ احد چیمہ صاحب ریناؤنڈ بیوروکریٹ ہیں, مسلم لیگ نواز کے ساتھ ان کی جو رفاقت تھی اس کا انہوں نے اس کی سزا بھی بھگتی, بعد میں کچھ ثابت نہیں ہوا. احد چیمہ صاحب بھی بڑے انٹلیکچوئل آدمی ہیں اور بیوروکریسی کے اوپر بھی اچھی گرپ ہے ان کی, اوور آل بھی ایڈمنسٹریٹولی بھی. احد چیمہ صاحب جو ہیں وہ شہباز شریف صاحب کی کور ٹیم کا حصہ رہے ہیں, جب وہ ایز اے بیوروکریٹ بھی صاف کرتے رہے, اور اب جب شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر بنے تو ان کے ایڈوائزر کے طور پر کام کرتے رہے. تو احد چیمہ صاحب بھی ایڈمنسٹریٹو اینڈ پر ان کا ایکسپیرینس اچھا ہے. احد چیمہ صاحب کا نام بھی ہے کیئر ٹیکر سیٹ اپ میں, ممکنہ طور پر وہ دوبارہ شہباز شریف صاحب کی کیبنٹ کے خاتمے کے بعد کیئر ٹیکر سیٹ اپ کا حصہ ہو سکتے ہیں. اس کے بعد شمشاد اختر صاحب کا نام ہے, رضا باقر صاحب کا نام ہے, اشتر اوصاف صاحب کا نام ہے. اچھا, شمشاد اختر صاحب کا تو یہ نام ہے اس کے اندر اکانومسٹ کے. میرا اپنا ذاتی خیال ہے کہ یہ جو نام ہے اتنے لوگ کیئر ٹیکر سیٹ اپ کا حصہ نہیں ہوں گے, لیکن بہرحال جو ابھی نام مختلف میڈیا آؤٹلیٹس پر سرکولیٹ کر رہی ہیں, میں سارے نام آپ کے ساتھ کمپائل کر کے شیئر کر رہا ہوں. پھر عائشہ رضا فاروق صاحبہ کا نام ہے, بریگیڈیئر ریٹائرڈ مظفر رانجھا صاحب کا نام ہے, اور جگنو محسن صاحبہ کا نام ہے. جگنو محسن صاحبہ جو ہیں یہ بیگم ہے نظم سیٹھی صاحب کی, اور جگنو صاحبہ جو ہیں وہ انڈیپینڈنٹ کیپیسٹی میں پنجاب سے رکن صوبائی اسمبلی منتخب ہوئی تھی, لیکن یہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ گورنمنٹ بینچز پر بیٹھتی نہیں, اپوزیشن بینچ پر نہیں بیٹھی, پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ رہی ہیں. اور نظم سیٹھی صاحب جو ہیں ان کی نون لیگ کے ساتھ جو رفاقت ہے اس سے تو تمام لوگ اچھی طرح واقف ہیں. آخری نام جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ میں آ رہا ہے وہ ہے حامد میر صاحب کا. حامد میر صاحب سینئر صحافی ہیں, جیو نیوز پر کیپٹل ٹاک کے نام سے پروگرام کرتے ہیں, اور ان کے چھوٹے بھائی عامر میر صاحب جو ہیں وہ اس وقت پنجاب کابینہ کا حصہ ہیں, پنجاب میں کیئر ٹیکر انفارمیشن اینڈ براڈ کاسٹنگ منسٹر ہیں پنجاب کے. تو حامد میر صاحب کا وفاق میں نام آ رہا ہے کہ ہی وڈ بی پاسبلی دا انٹرم انفارمیشن اینڈ براڈ کاسٹنگ منسٹر آف پاکستان. تو یہ وہ نام ہے جی جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے سامنے آ رہے ہیں. اب آخر میں یہ جو اتنا طویل جو ہم نے فہرست آپ کے ساتھ شیئر کی, اس کے بعد لگ نہیں رہا کہ انتخابات کا انعقاد وقت پر ہوگا. لگ رہا ہے کہ اگر یہ سیٹ اپ ہوتا ہے کیئر ٹیکر سیٹ اپ تو انتخابات وقت پر نہیں ہوں گے, انتخابات ڈیلے ہوں گے, اور انتخابات اگر ڈیلے ہوئے تو پولیٹیکل پارٹیز کو عام لوگوں سے زیادہ نقصان ہوگا. لوگوں نے تو سفر کرنا ہے, آپ لوگ اقتدار میں ہو یا کوئی اور اقتدار میں ہو, لیکن پولیٹیکل پارٹیز زیادہ سفر کریں گے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.